नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान के कबायली इलाके बाजोड़ का नवाही इलाका है नेमत कला। नाज़रीन इकराम, वहाँ पे पुलिस को एक कॉल मौसूल होती है कि एक आदमी कत्ल हो गया है। सुबह सहरी के टाइम कॉल मौसूल होती है, पुलिस वहाँ पहुँचती है। इंस्पेक्टर विलायत खान की निगरानी में पुलिस वहाँ पहुँचती है। पुलिस जब मौके पे पहुंचती है तो पुलिस देखती है कि वहाँ इर्द गिर्द जितने भी आस पड़ोस के लोग हैं वो सारे जमा हैं और उस मैयत के सरहाने एक खातून बैठी रो रही है। पुलिस ने वहाँ से हर चीज़ शवाहिद इकट्ठे किए। इंस्पेक्टर विलायत खान ने जब इस केस को स्टडी करके आगे चलता गया तो उनको एक खुरा मिला, जहाँ से उसने वो जो खातून थी, वो जो कातिल था जिसको कत्ल किया गया था, उसकी वो बीवी थी। इंस्पेक्टर विलायत खान ने उस खातून को थाने बुलाया। थाने बुलाने के बाद उससे तहकीकात शुरू की, क्योंकि उनको जो खुरा मिला था वो उस खातून तक जा रहा था। जब तहकीक शुरू की उस खातून से, तो उस खातून ने जब अपना मुंह खोला, उसने जो कुछ बयान किया, ये मेरी भी सहाफ़ती हिस्ट्री में ऐसा केस कभी आज तक ना मेरे सामने आया ना मैंने देखा। बीबीसी को इंस्पेक्टर विलायत खान ने जो बताया और उस औरत ने जो अपनी ज़ुबान खोलने के बाद दास्तान सुनाई, उन्हीं की ज़ुबानी मैं आपको सुनाता हूँ। नाज़रीन इकराम, उस औरत ने कहा कि मेरी पहली जो शादी थी वो अफ़गान पनाह गुज़ीन से हुई थी और हम चूँकि बाजोड़ में रहते हैं तो यहाँ पे अफ़गान पनाह गुज़ीन था, उससे मेरी शादी हुई थी। तो वो गुज़र बसर करने के लिए जैसे छोटे शहरों के लोग बड़ों में चले जाते हैं, तो वो पेशावर में काम करता था। अच्छा, अब इसका जो पहला खामन था उसका एक करीबी दोस्त था, इंतहाई करीबी उसका दोस्त था, जिसका नाम था गुलिस्तान खान। अब गुलिस्तान खान और इसके पहले खामन की दोस्ती एक भाइयों की मानी थी। अब वो चूंकि पेशावर काम करता था, अफ़गान पनाह गुज़ीन था, अरसे दराज से जैसे पनाह गुज़ीन यहाँ रहे हैं बच्चे बीवियाँ उनकी, तो उसने अपने इस दोस्त के ऊपर एतमाद करते हुए वहाँ जितनी भी कमाई करता था वो इसको भेज देता था। जितना ज़रूरत होती थी इस्तेमाल करके वो घर उसने भेज ली, बाकी सारे उसको जमा करवाता गया। और उसने ये कहा कि जितने मैं जमा करवाऊंगा, जब इकट्ठे जाके मकान बनाने या कुछ भी करने होंगे तो ये मेरा दोस्त है, मैं इससे ले लूँगा। उसको वो जमा करवाता गया। वो उसको जब ज़रूरत पड़ी वो वापस आया। वापस आके उसने अपनी बीवी को बताया कि मेरे बहुत सारे पैसे जो है ना मेरे दोस्त के पास जमा हो गए हैं, तो आज मैं अपने पैसे लेने जा रहा हूँ। वो उसके पास पैसे लेने गया तो उसने कहा कि ठीक है, मैं पैसे आपको देता हूँ, मुझे आपकी तबीयत ख़राब लग रही है। जो गुलिस्तान खान उसका दोस्त था इस खातून के पहले खावंद का, उसको कहता है कि आपकी तबीयत मुझे ख़राब लग रही है, हॉस्पिटल चलते हैं। उसने कहा, हॉस्पिटल चला गया। वो थोड़ा सा मतलब सादा था, इस हद तक वो जो है ना ज़माना साज नहीं था, वो उसके साथ चला गया। वो हॉस्पिटल ले जाने की बजाय मेडिकल स्टोर पे गया, वहाँ से उसने 2 इंजेक्शन और कुछ मेडिसिन ली। घर आके एक इंजेक्शन उसको वहीं लगा दिया, कहा कि आपकी तबीयत ठीक नहीं है, तो दूसरा ये इंजेक्शन और ये मेडिसिन आप घर जाके खाने के बाद या जैसे भी इसको लगा लीजिएगा। वो घर जाता है, कहता है कि ऐसी तबीयत ख़राब का मेरी उसने बताया था, तो वो उसने कहा कि पैसे मैं दे दूंगा, अभी नहीं दिए तो ये इंजेक्शन लगाना है। उसने इंजेक्शन वो लगाया, वो दवाई खाई। कुछ लम्हात बाद उसकी तबीयत बिगड़ने लगी। तबीयत इतनी बिगड़ी कि वो बेहोश हो गया। उसकी बीवी ने मोहल्ले में शोर डाला, लोग इकट्ठे हुए, एम्बुलेंस में डाल के उसको हॉस्पिटल लेके गए। और कुछ वक्त गुजरता है कि एम्बुलेंस वापस उसकी मैयत लेके घर आ रही होती है। अब उसकी बीवी को रोती चिल्लाती है, लेकिन उसको यकीन हो जाता है कि इसका जो दोस्त था संगीन खान, चूंकि उससे पैसे लेने थे, उसने इसको मार दिया है। जैसे इंजेक्शन लगाया, इसने बताया कि संगीन खान ने मुझे ला के दिए, तो ये इसके साथ हो गया। वो गई, 3 दिन बाद संगीन खान को बुलाया, ये उसके पास गई। उसने कहा कि पैसे हमारे आपके पास थे। उसने कहा आपके पैसे मेरे पास नहीं थे, आपके पैसे मैंने इसको दे दिए थे। वो चुप करके वापस आ जाती है, कोई सबूत नहीं था, और उसको यकीन कामिल हो जाता है कि मेरे खामद को उसके इसी दोस्त ने मारा है और पैसों की खातिर मारा है। नाज़रीन इकराम, वो वहाँ पे तहैया कर लेती है कि मैंने अपने खामद के कातिल को मारना है। अब मारने के लिए वो 6-7 महीने प्लान बनाती है कि मैं क्या करूं। नाज़रीन इकराम, प्लान इतना खौफनाक बनाती है
کہ وہ پیغامات شروع کر دیتی ہے سنگین خان کو بھیجنا کہ میں مطلب آپ سے ملنا چاہتی ہوں. آہستہ آہستہ میل ملاقاتیں شروع ہوتی ہیں. وہ چونکہ لالچی طبیعت کا مالک تھا سنگین خان, اس کو وہ لالچ دیتی ہے کہ میرے ساتھ اب شادی کر لیں. چونکہ میرا خاوند اس دنیا میں نہیں رہا, ایک بیٹی تھی اس کے پاس, 3 سال اس کی شادی رہی تھی, جب وہ فوت ہوا تھا ایک بیٹی تھی, اور سنگین خان جو تھا اس کی بھی شادی ہوئی تھی پہلے, اور اس کا ایک بیٹا تھا. اس کو کہتی کہ آپ میرے ساتھ شادی کریں, اور آپ میرے ساتھ شادی کریں, میرے پاس اتنے پیسے ہیں میں آپ کو دوں گی, آپ گاڑی لینا کار, اور آپ اس میں گھومنا آپ کے لیے آسانی ہوگی. اس کو لالچ دیتی ہے تو وہ شادی کے لیے رضامند ہو جاتا ہے. وہ شادی کرنے کے بعد اس کو کہیں اپنی بہن کے گھر کبھی کہاں اس کو رکھتا ہے. تو وہ کہتی ہے کہ بجائے ہم کہیں گھومتے پھرے آپ ایک کرائے کا مکان لے دیں. کرائے کا مکان لے لیتے ہیں. انہوں نے 3,500 ہزار روپے میں, یہ ساری بات وہ خاتون انسپیکٹر ولایت خان کو سنا رہی ہے. اس نے کہا کہ مکان ہم نے لے لیا, اور اس نے یہ کہا کہ میں نے اس سے دوستی اور شادی اس لیے میں یہ کر رہی تھی کہ میں نے اپنے خاوند کا بدلہ لینا تھا اور اس کو مارنا تھا. پلان چیک کریں. اور اس کے بعد اس کے ساتھ شادی کے بعد وہ اپنے کرائے کے مکان میں رہنے لگ جاتی ہے. وہ بتاتی ہے کہ میں نے بہت کوشش کی کیونکہ وہ زیادہ اپنی پہلی بیوی کے پاس رہتا تھا اور مجھے موقع نہیں مل پا رہا تھا, میں اس کو کیسے ماروں. اسی دوران اس نے یہ کہا کہ اس کو کہا کہ آپ میرے پاس ہوتے نہیں ہیں زیادہ, آپ پہلی بیوی کے پاس ہوتے ہیں, لہٰذا آپ مجھے کوئی پسٹل لے دیں تاکہ میری سیفٹی کے لیے, بیٹی بھی میرے پاس ہے تو مجھے ڈر ہے لوگوں کا, میں اکیلی رہتی ہوں, مجھے ایک پسٹل لے دیجئے. اس نے اس کو ایک پسٹل لے دیا. اب وہ پسٹل لے دیا تو وقت گزرتا گیا, 2 سال اس دورانیے میں شادی کے بعد گزر گئے. وہ عورت اس کو 2 سال مارنے کے لیے, اپنے خاوند کے قاتل کو, دوسرے شوہر کو مارنے کے لیے 2 سال اس کے بستر پہ سوتی رہی شادی کے بعد. ناظرین اکرام, 2 سال کے بعد موقع ملا, وہ رات کو اس کے پاس آیا. رات 1 بجے وہ سویا پڑا تھا, 1-2 بجے کے درمیان وہ اٹھتی ہے, پسٹل لے کے آتی ہے, اس کو لوڈ کرتی ہے اور اس کے یہاں سیدھے ماتھے پہ رکھ کے فائر کرتی ہے. پسٹل نہیں چلتا تو وہ ہلتا ہے, وہ بھاگ کے باہر آتی ہے, کہتی ہے کہ کہیں اٹھ ہی نہ جائے. وہ دوسرے کمرے میں جا کے پھر نکالتی ہے گولیاں, شاید کو لاک لگا تھا, دوبارہ اس کو سیٹ کر کے ان لوڈ کرنے کے بعد دوبارہ لوڈ کر کے آ کے وہ گولی مارتی ہے یہاں پہ, اور ایک گولی یہاں مارتی ہے, ایک سینے میں مارنے کے بعد اس کو ختم کر دیتی ہے. وہ موقع پہ مر جاتا ہے. 2 بجے کا ٹائم ہے, وہاں وہ بیٹھ جاتی ہے اس کے سرہانے. 2 گھنٹے گزرتے ہیں, سحری ہوتی ہے, لوگوں کو جیسے پتہ چلتا ہے وہ بتاتی ہے, لوگ اکٹھے ہوتے ہیں. وہ بہانہ یہ لگاتی ہے کہ ڈاکو رات آئے تھے, انہوں نے اس کو مار دیا, کچھ چیزیں بھی اٹھائی ہیں, اس کو مار دیا. وہاں پہ انہوں نے 15 کال کی, پولیس آئی, تو آگے یہ سارا کچھ ہوا. یہ انسپیکٹر ولایت خان اس سٹوری کو BBC کو بتاتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ میری انویسٹیگیشن ہسٹری میں اس طرح کا کیس میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ ایک خاتون اپنے شوہر کا بدلہ لینے کے لیے اس کے دوست کے ساتھ شادی کرتی ہے, 2 سال اس کے بستر میں سوتی ہے اور بالآخر اس کو قتل کر دیتی ہے. ناظرین اکرام, یہ سٹوری آپ کو سنانے کا مقصد یہ ہے کہ غلط کام کا, برے کام کا اینڈ نتیجہ برا ہی ہوتا ہے. آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں, کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا, میں منتظر رہوں گا. ملتے ہیں ایک نئی سٹوری کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ نگہبان. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.